मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। आज की वीडियो में मैं आपको वेलकम करती हूँ। आज के वर्ड ऑफ गॉड के लिए मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ और आज के इन दिनों में खूबसूरत सीज़न के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, जो कि क्रिसमस के सीज़न कहलाता है। और क्रिसमस का सीज़न यानी मोहब्बत और खुशी का सीज़न है, जिसमें हमारे निजात दहिंदा इंसानी रूप में इस दुनिया में आए और उन्होंने जो है वो मोहब्बत का पैगाम, और ये खुदा की ही मोहब्बत है कि वो इंसानी रूप में इस दुनिया में आए। और खुदा का कलाम हमें ना सिर्फ हमारी जो है वो खुदा के साथ रफ़ाकत को मजबूत करता है, हमें सिखाता है, बल्कि खुदा का कलाम जो है वो हमें इस माशरे में रहने के लिए इखलाकी जो है वो तालीम भी देता है कि हमें किस तरह से इस माशरे में ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। और वही ज़िंदगी जो है वो बाबरकत ज़िंदगी कहलाती है। जैसे लूका 2 बाब उसकी 7वीं आयत में लिखा है, यीशु मसीह जो है वो चरनी में पैदा हुए, यानी आसमान और ज़मीन को बनाने वाला खालिक और मालिक जो है वो एक आम सी जगह पर पैदा होता है। उसकी वजह ये है कि हर फर्द व बशर, चाहे वो अमीर है चाहे गरीब है, वो उस तक रसाई हासिल कर सके, वो उस मोहब्बत को रिसीव कर सके जो यीशु खुदावंद इस दुनिया में लेकर आए, उस निजात का हिस्सा बन सके जिसका दरवाज़ा उन्होंने इस दुनिया में आकर खोला। जब हम इस दुनिया में देखते हैं तो हमें नज़र आता है कि आज भी मोहब्बत का फुकदान है, हमदर्दी और तरस जो है वो इस दुनिया में लोगों की ज़िंदगियों में मौजूद नहीं है। एक मुझे अखबार की एक ख़बर याद आ रही है कि किसी इलाके में जो है वो एक बस को हादसा पेश आता है, ड्राइवर को अचानक हार्ट अटैक आने की वजह से, और उस गाड़ी के मुसाफिर जो हैं वो बहुत से खुदा को प्यारे हो गए और लातादाद जो है वो ज़ख्मी भी हो गए। इस हादसे को देखकर काफ़ी लोग जो हैं उनकी मदद को पहुँचे, लेकिन कई नेगेटिव लोग भी वहाँ पर मौजूद थे। उन्होंने किस तरह से लोगों की मदद की कि उनके जो है वो उनकी जेबों को साफ़ किया गया, औरतों के जेवरात चुराए गए और गाड़ी में से बहुत सी कीमती चीज़ें जो है वो उड़ाकर ले गए। यानी माशरे में से इखलाकी कदरें जो हैं वो कम हैं, लोगों में मोहब्बत, हमदर्दी, दूसरों का एहसास जो है वो हमें कम दिखाई देता है। लेकिन खुदा का कलाम जो है वो अपने लोगों को सिखाता है कि हमें दूसरों का उसी तरह से ख्याल रखना है जिस तरह से हम चाहते हैं कि हमारा रखा जाए। यानी दूसरा हुक्म यही है, हम क्या चाहते हैं अपने लिए, यानी हम अपने लिए चाहते हैं कि हमारी जो है वो प्रोटेक्शन हो, यानी जब हम बाहर जाते हैं तो किसी खुदा ना खास्ता हम किसी हादसे का शिकार ना हों, यानी कोई हमारा पर्स ना चुरा के ले जाए, कोई हमारा मोबाइल ना चुरा के ले जाए। ये सारी बातें होती हैं एहसास की और इखलाक की। किसी में अगर मोहब्बत की कमी है, कोई अगर नफ़रत करता है तो उससे पता चलता है कि उसके अंदर कितना अखलाकी कदरें जो है वो उनकी कितनी ज़्यादा कमी है। तो इसलिए अजीज़ों, खुदा का कलाम हमें मोहब्बत का दर्स देता है और हमें एक दूसरे का ख्याल रखने का दर्स देता है। अय्यूब की किताब में शुतुरमुर्ग की बहुत खूबसूरत सी मिसाल हमें नज़र आती है कि वो क्या करती है, यानी कि वो जो है वो अपने अंडों को वैसे ही छोड़ देती है, चाहे वो एक बड़े जानवर के पैरों तले आकर रोंदे जाए। यानी ये मिसाल जो है
وہ ہمیں نظر آتی ہے کہ اس میں ہمدردی محبت کی کتنی زیادہ جو ہے وہ کمی ہے. لیکن خدا نے انسان کو یہ احساس دیا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، ہمیں ایک دوسرے سے محبت کا اظہار کرنا ہے، ہمدردی کو ظاہر کرنا ہے. اور یہ محبت کا پیغام جو ہے وہ یسوع مسیح نے اپنے کسی خاص فرقے کو نہیں بلکہ یہ ساری امت کے لیے ہے. جو بھی اس کے پاس آئے گا وہ اسی خوشی کو پائے گا، اسی محبت کو پائے گا اور اسی نجات کو پائے گا جو کہ یسوع مسیح اس دنیا میں لے کر آئے تھے. اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس محبت کے ایمبیسیڈر بن جائیں، کہ وہ ہمارا مسیح خداوند جو ہے وہ کس طرح سے دکھتا ہے. اگر وہ ہم میں موجود ہوگا تو وہ محبت ہمیں اوور فلو ہوگی اور وہ دوسروں تک پہنچے گی، اور یسوع مسیح کے نام کو جو ہے وہ عزت اور جلال ملے گا. جس طرح سے ہم کسی فلاور والی دکان میں یا پرفیوم والی دکان میں جاتے ہیں اور جب پرفیوم کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے، چاہے ہم اپنے ہاتھ پہ لگائیں چاہے ہم اپنے کپڑوں پر لگائیں، تو اس کی خوشبو سے جو ہے وہ دوسرے محسوس کر لیتے ہیں، فیل کرتے ہیں کہ ہم نے کچھ لگایا ہے، یعنی کوئی مطلب پرفیوم ہم نے لگایا ہے. تو عزیزو، جب ہمارے اندر یہ احساس ہوگا، جب ہمارے اندر یہ محبت اور پیار اور دوسروں کا خیال رکھنے کا احساس ہوگا تو لازمی طور پر دوسرے اس چیز کو فیل کریں گے، اس احساس کو فیل کریں گے، اور خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے گا، اور دوسرے جانیں گے کہ ہم مسیحی کہلاتے ہیں، کیونکہ یہی مسیحی ایکٹ ہے. جب پہلا تسلونیکیوں میں اس طرح سے لکھا ہے، پہلا تسلونیکیوں 5 اس کی 15ویں میں کچھ اس طرح سے لکھا ہے، کوئی کسی سے بدی کے عوض بدی نہ کرے بلکہ ہر وقت نیکی کرنے کے در پہ رہے، آپس میں بھی اور سب سے. خدا کا کلام کہتا ہے کہ اگر کوئی ہمارے ساتھ بدی کرتا ہے، یعنی کوئی اگر نفرت کا اظہار کرتا ہے، کوئی ہمیں تنقید کا نشانہ بناتا ہے کسی وجہ سے، تو ہمیں جو ہے اس کے ساتھ اسی طرح سے نیگیٹیوٹی کو ظاہر نہیں کرنا، بلکہ ہمیں اس بدی کا جواب محبت سے دینا ہے. گو کہ خدا کا یہ کلام اور یہ باتیں جو ہے وہ انسانی سمجھ سے بالاتر ہیں، یعنی عام انسان اس کو اس طرح سے نہیں لیتا. عام انسان کس طرح سے لیتا ہے کہ جو ہمارا خیال رکھے گا، جو ہم سے محبت رکھے گا، ہم ان کے ساتھ ہی اچھا برتاؤ کریں گے. نہیں، بلکہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ کوئی اگر ہمارے ساتھ بدی کرتا ہے، اگر کوئی نیگیٹیوٹی کا اظہار کرتا ہے، تو ہمیں اس کے ساتھ جو ہے وہ پازیٹیو رویے کے ساتھ ہی اس کو ویلکم کرنا ہے. ہمیں اپنی جو ہے ہمارے اندر اگر کوئی نفرت ہے تو ہمیں اس کو نہیں دکھانا، بلکہ ہمیں کسی کی بدی کا جواب جو ہے وہ محبت سے دینا ہے. یہ مسیحی ایکٹ ہے، یہ یسوع مسیح کی تعلیم ہے، اور اسی کے لیے وہ اس دنیا میں آئے ہیں. پہلا تسلونیکیوں میں لکھا ہے، پہلا تسلونیکیوں 5:11 میں لکھا ہے، بس تم ایک دوسرے کو تسلی دو اور ایک دوسرے کی ترقی کا باعث بنو. تو عزیزو، آج کا یہ کلام جو ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کی ترقی کا باعث بننا ہے. اگر کوئی ہمارے ساتھ برا ایٹیٹیوڈ کرتا ہے، اگر ہمارے ساتھ نفرت کا اظہار کرتا ہے، تو ہمیں اس کے لیے دعا کو کرنا ہے، اس کے لیے بھلائی چاہنی ہے، اور خدا باپ سے ان کے لیے جو ہے وہ برکت کو مانگنا ہے، کیونکہ یہی مسیح خداوند کی تعلیم ہے اور یہی خداوند چاہتا ہے. آئیے ہم ان کرسمس کے ایام میں ہر قسم کی جو ہے وہ نیگیٹیوٹی کو جو کہ لوگ اگر ظاہر کریں، ہم یہ عہد کریں کہ ہم اس کا جواب جو ہے وہ محبت اور پیار اور صلح اور سلامتی کے ساتھ دیں گے، تو خدا ہماری زندگی میں بڑھے گا، اور اس کا کلام جو ہے وہ ہماری زندگی میں بڑھے گا، اور اس کی شان میں
इजाफा होगा। हालेलुया। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद आपको बरकत दे। आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और चंद लम्हों के लिए हम खुदा बाप से दुआ करेंगे। हालेलुया। कुदूस आसमानी से दजलाली बाप, तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं खुदावंद, तेरे खूबसूरत से कलाम के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए जो तूने अपने लोगों के लिए ज़ाहिर की। अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि वो इस मोहब्बत को रिसीव करे, इस निजात को रिसीव करे खुदावंद, जो तूने अपने बेटे के वसीला ऐसे इस दुनिया में भेजी खुदावंद। और खुदावंद तो अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। इन क्रिसमस के दिनों पर तू अपना हाथ बढ़ा और खुदावंद अपने लोगों को बहुत ज़्यादा खुशियाँ अता कर और अपनी बरकतों से माला माल कर, क्योंकि खुदावंद तूने अपने बेटे को इसीलिए भेजा ताकि तेरे लोग बरकत को रिसीव करें खुदावंद। और आज के कलाम की ये सारी बरकत, सारे प्रोमिसेस जो तूने अपने कलाम में लिखे हैं खुदावंद, तो अपने लोगों पर खुदावन इस बरकत के दरवाज़े को खोल और यीशु मसीह के वसीला से खुदावन तो अपने लोगों को सारी बरकत से माला माल कर, यीशु मसीह के वसीला से मांगते हैं। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। सी यू नेक्स्ट टाइम।